अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो एक पेंडू शोहर और उसकी दर्द भरी दास्तान है। तमाम बहनें आज की वीडियो ज़रूर देखें। जिंदगी गुजारने का ऐसा सबक मिलेगा जो शायद आपको कोई ना समझा सके। मामा वो पेंडू सा शोहर है, मुझे उससे शादी नहीं करनी, अफशा अपनी माँ से कह रही थी। माँ ने प्यार से कहा, बेटी तुम्हारा कज़न ही तो है, अच्छा लड़का है, क्यों शादी नहीं करनी उससे। अफशा ने कहा, मामा वो पेंडू सा है, ना उसे कपड़े पहनने की तमीज़ है और ना ही बात करने की तमीज़, मैं उससे शादी नहीं करूंगी। माँ ने कहा, बेटी शादी तो करनी पड़ेगी, तुम राजी हो या ना हो। अफशा ने अपने कज़न जाकर को कॉल की और जाकर मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती, तुम शादी से इनकार कर दो। जाकिर ने कहा, मैं अपने माँ बाप की मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकता। अफशा ने कहा, मैं तुम्हारे साथ जिंदगी भर नहीं रह सकती। जाकिर ने कहा, तुम खुद इनकार कर दो, मैं तो कुछ नहीं कहने वाला। अफशा ने जब देखा कि उसकी शादी जाकिर से कर रहे हैं तो अफशा ने खुदकुशी करने के लिए घर में पड़ी काफ़ी सारी मेडिसिन खा ली। उसे हॉस्पिटल ले जाया गया जहां डॉक्टर ने मैदा वाश किया, जान बच गई। अफशा ने अपनी माँ के सामने हाथ जोड़कर कहा, मामा मुझ पर रहम करो, मैं इस जाहल शख्स के साथ नहीं रह सकती, वो भी गाँव में। माँ ने कहा, बेटी सोच लो, हम सब जानते हैं कि वो अच्छा लड़का है, क्या हुआ इतना पढ़ा लिखा नहीं है, वो गाँव में तो रहता है पर बहुत अच्छा लड़का है। अफशा के ना चाहते हुए भी अफशा की शादी जाकिर से करवा दी गई। अफशा ने बस समझ लिया कि जिंदगी बर्बाद हो गई, सारे ख्वाब खत्म हो गए, सब खुशियां जला दी गई, सब कुछ एक जाहल इंसान के हवाले हो गया। बहुत रात थी। अफशा ने जाकिर से कहा, तुम मुझसे शादी करना चाहते थे, शादी हो गई, लेकिन मुझसे दूर रहो। जाकिर ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है। अफशा आप इतना गुस्सा क्यों हो रही हैं? अफशा ने कहा, तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी जाकिर। जाकिर ने एक डिबिया खोली, उसमें चमकती हुई अंगूठी थी। जाकिर ने वो डिबिया अफशा के सामने रखी। मजीद बात करने से पहले प्यारे इस्लामी वाक़यात चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दे। जी दोस्तों, और जाकिर कहने लगा, ये अंगूठी आपके लिए। अफशा ने अंगूठी उठाकर साइड पर रख दी और करवट बदल कर लेट गई और रोने लगी। जाकिर नवाफिल अदा करने लगा, फिर अफशा के पास लेट गया और यूं जिंदगी का सफर शुरू हुआ। अफशा का दम घुटने लगा जाकिर के साथ। जाकिर देखने में खूबसूरत था, बस ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं था। अफशा मॉडर्न सी लड़की थी। जाकिर सुबह उठते और खुद नाश्ता बनाता। अफशा को इस बात पर गुस्सा आता कि यह बंदा मुझे इम्प्रेस करने के चक्करों में है। अफशा जब जाकिर के हाथ का खाना खाती तो बहुत हैरान होती कि इतने मजे का खाना। जाकिर थका हारा घर पे आता। अफशा खामोश ही अपनी दुनिया में गुमसुम रहती, उसको कोई परवाह नहीं थी जाकिर की। जाकिर भी अफशा को कुछ ना कहता था, घर आता, खाना बनाता और अफशा को खाना देता। अफशा पत्थर दिल की थी शायद, ना घर की सफाई करती और ना जाकिर के कपड़े सफाई करती। जाकिर अपने काम खुद करता। साल गुजर गया। जाकिर अफशा की हर बेरुखी बर्दाश्त करता। अफशा को यूं लगता जैसे पेंडू सा इंसान पल्ले पड़ गया। जाकिर जो कि एक मर्द था, वो औरत पर हाथ उठाना मर्द की शान के खिलाफ समझता था, फिर उस पर हाथ उठाना जो हम सफर हो। अफशा तुम अपना ख्याल क्यों नहीं रखती? पागल देखो कितना धीमा पड़ गया है रंग तुम्हारा, तुम्हारे बाल देखो कितने रूखे हो गए हैं। जाकिर अफशा के पास बैठ गया। 1 साल के बाद जाकिर ने अफशा को यूं छुआ था। अफशा के बालों में ऑयल लगाया। अफशा ने कहा, छोड़ दो जाकिर मुझे। जाकिर ने कहा, नहीं छोड़ूंगा। अफशा ने धक्का दिया, ऑयल जाकिर के ऊपर गिर गया। अफशा जाने लगी उठकर। जाकिर ने बाजू पकड़ा, पास बैठा लिया और मुस्कुराते हुए कहने लगा, अफशा मैं यूं आपको नहीं देख सकता। अफशा ने कहा, मेरा बाजू छोड़ो। जाकिर मुझे दर्द हो रहा है। जाकिर ने पास बिठाया और अफशा के सर पर ऑयल लगाया, फिर चेहरे पर मसाज करने लगा और अफशा खामोश बैठी रही। जाकिर ने मुस्कुराते हुए कहा कि चिड़ेल जाओ, शावर लेकर आओ और वो पिंक वाला ड्रेस पहनो, मैं तुम्हारे लिए बिरयानी तैयार करता हूँ। अफशा हैरान थी, इतनी बेरुखी पर भी वो इतना प्यार करता है। अफशा शावर लेकर आई और आज चेहरे पर अजीब सी चमक थी। अफशा ने अपने दोस्त को कॉल लगाई, यार जाकिर ने तो ऐसे किया मेरे साथ। उसकी दोस्त ने कहा, जाकिर अच्छे इंसान का मालिक है, जाकिर अच्छे इंसान है, उसकी कदर करो। अफशा ने कहा, वो मुझे इम्प्रेस कर रहा है। उसकी दोस्त ने कहा, अफशा किस्मत वालों को ऐसे मर्द और ऐसे हमसफर मिलते हैं। इतने में जाकिर ने आवाज लगाई, जहां पनाह खाना तैयार है, आ जाओ। अफशा मुस्कुराने लगी। आज बिरयानी से मजे की खुशबू आ रही थी। अफशा ने खाना शुरू किया। इतनी मजे की बिरयानी कि उसका दिल चाहा कि तारीफ करे जाकिर की, लेकिन खामोश रही। खाना खाया और कमरे में सोने के लिए चली गई। जाकिर ने बर्तन उठाए और वाश करने लगा। बर्तन वापस रखे और सारे दिन का थका हारा बेड पर पड़ा सो गया। सुबह उठा और अफशा को उठाया और कहा, अफशा मेरी जान, नाश्ता तैयार कर दिया है, कर लेना, मैं जा रहा हूँ, और हाँ तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर आऊंगा। आज शाम डले जाकिर घर आया, हाथ में गुलाब का फूल था।
افشاں کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی گارڈن میں، ہلکی سی ہوا چل رہی تھی، شام کا وقت تھا، ہلکی سی روشنی تھی۔ ذاکر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا، گلاب کا پھول افشاں کو دیا، پھر مسکراتے ہوئے کہنے لگا، ہیپی برتھ ڈے افشاں۔ افشاں نے کہا، تم کو کیسے یاد ہے کہ آج میرا برتھ ڈے ہے؟ ذاکر نے کہا، ہم سفر ہوں آپ کا افشاں۔ پیپر نکالے ایک لفافے سے، افشاں کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا، افشاں کیا تم جانتے ہو یہ پیپر کس چیز کے ہیں؟ افشاں کا دل دھڑکنے لگا، کیا ہے یہ ذاکر؟ ذاکر نے کہا، یہ ہم دونوں کی خوشی ہے افشاں۔ ذاکر نے پیار بھرے لہجے میں کہا، یہ ہمارے نئے گھر کے پیپر ہیں اور تمہارے نام کیا ہے یہ گھر۔ افشاں کو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا، افشاں نے دیکھا نیا گھر، وہ بھی میرے نام سے۔ افشاں کرسی پر بیٹھ گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ذاکر اتنی محبت، ذاکر کی آنکھوں سے پہلی بار آنسو ٹپکا تھا۔ ذاکر نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، افشاں ایک چیز مانگوں؟ افشاں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ ہمیشہ خوش رہنا، جانتی ہو تم پری ہو، معصوم ہو، بہت پیاری سی ہو تم۔ میں بہت خوش نصیب ہوں کہ تم جیسی ہم سفر ملی مجھے، کیا پتا پھر کل ملنا نصیب ہو نہ ہو۔ اتنا کہہ کر ذاکر کمرے میں چلا گیا۔ افشاں کو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے، کہ ذاکر کو کیا سمجھتی رہی۔ ذاکر کتنا اچھا انسان ہے، کتنا برا سلوک کیا میں نے ذاکر کے ساتھ۔ افشاں کا دل چاہ رہا تھا کہ ذاکر سے اب تک کے کیے گئے رویے کی معافی مانگے۔ ذاکر کی بے پناہ محبت، 2 سال میں ذاکر کو اگنور کرتی رہی ہوں، ذاکر پھر بھی مجھے چاہتا رہا۔ رات بھر افشاں خواب دیکھتی رہی، کل ذاکر کے لیے خود ناشتہ بناؤں گی، ذاکر کو دنیا کی ہر خوشی دوں گی، ذاکر کو اب کبھی اداس نہیں ہونے دوں گی۔ رات بیت گئی، افشاں صبح اٹھی، ناشتہ تیار کیا، بہت خوش تھی، شاور لیا اور ان کے اٹھنے کا انتظار کرنے لگی۔ کافی ٹائم گزر گیا، افشاں کمرے میں گئی اور محبت سے آواز دینے لگی، ذاکر اٹھ جائیے، ناشتہ تیار ہے، میں نے آج آپ کے لیے خود ناشتہ تیار کیا ہے۔ ذاکر کروٹ لیے سویا رہا۔ افشاں نے محبت سے ذاکر کے جسم کو چھوا تو دیکھا کہ ذاکر کا جسم ٹھنڈا پڑ چکا ہے۔ افشاں نے آگے بڑھ کر دیکھا تو ذاکر کے بستر پر خون پڑا تھا اور منہ پر بھی خون لگا ہوا تھا۔ افشاں چینکنے لگی، زور زور سے آوازیں دینے لگی کہ ذاکر اٹھ جاؤ، یہ کیا ہوا آپ کو؟ ذاکر اٹھو نا۔ محلے والے اکٹھے ہو اور ہاسپٹل لے کر گئے۔ ڈاکٹر نے چیک کیا ذاکر کو تو ڈاکٹر نے کہا، میں نے کہا تھا نا اسے اپنا خیال رکھو، اپنا علاج کرواؤ، کسی کو تو ساتھ لے کر آؤ، لیکن شاید یہ جینا ہی نہیں چاہتا تھا۔ افشاں نے روتے ہوئے کہا، کیا تھا ذاکر کو؟ ڈاکٹر نے کہا بری، اور کہنے لگا، ذاکر کو پچھلے 1.5 سال سے بلڈ کینسر تھا، شاید اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ مجھے اکثر کہا کرتا تھا کہ ڈاکٹر صاحب میں کس کے لیے جیوں، کوئی ہے ہی نہیں جو مجھے اپنا کہہ سکے، میرے گھر میرا انتظار کرنے والا کوئی نہیں جو مجھے محبت سے پوچھے دن کیسا گزرا، کوئی نہیں ہے جو مجھ سے کہے کہ آپ تھک گئے ہوں گے، چلیں میں سر دبا دوں آپ کا۔ رات کو کمرے میں اکیلا درد سے تڑپتا رہا، لیکن کوئی نہیں ہے جو میرا درد سمجھے۔ افشاں زمین پر گر گئی اور ذاکر یہ کیا کیا تم نے؟ ذاکر مجھے معاف کر دو، میں پاگل ہو گئی تھی، ذاکر نہ جاؤ مجھے چھوڑ کر، ذاکر میں مر جاؤں گی تمہارے بنا۔ ذاکر کی لاش سامنے پڑی تھی، جو زندگی میں شاید افشاں کی محبت کو ترستا رہا۔ افشاں چہرے کو ہاتھوں میں لیے چینخ رہی تھی، لیکن شاید افشاں کی محبت کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ ذاکر ہمیشہ کے لیے آزاد کر گیا تھا افشاں کو۔ ذاکر تو بس اتنا کہتا تھا، کسی کے جذبات سے مت کھیل، کسی کو اتنا مت ستاؤ کہ وہ مر جائے۔ جب میاں بیوی ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو زندگی آسان ہو جائے گی۔ کسی کی قدر کرنی ہے تو اس کی زندگی میں کرو، کیونکہ بعد میں پچھتاوے کے سوا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ دوستو، ہماری آج کی ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ بہنوں کو برباد ہونے سے بچایا جا سکے۔ ہماری نئی آنے والی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔